अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप बिल्कुल बख़ैर व आफ़ियत होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आमीन। जी 10th क्लास कैसे हैं? अच्छा, 10th क्लास अब हमारा जो अस्बाक थे सिलेबस के वो मुकम्मल हो गए थे। ठीक है, दो ही सबक थे, मुकम्मल हो गए। अब हिस्सा नज़म की तरफ आना है, जिसमें गज़ल है हमारी। इस सिलेबस में गज़ल शामिल है, हसरत मोहानी। ठीक है, हसरत मोहानी की गज़ल है। ठीक है, इसके उनकी शायरी की खसूसियात आप खुद पढ़ लीजिएगा। ठीक है, ऐसे ही इंफॉर्मेशन के लिए। ठीक है, पेपर में इनके से हवाले से एक दो बातें आती हैं जो आपको बता दी जाएंगी आगे चलकर। ठीक है, तो हम इनके गज़ल की तशरीह करनी है। गज़ल पढ़ी जाएगी आपके सामने और फिर उसके आसान अल्फाज में उसका मफ़हूम और तशरीह बताऊंगी। ध्यान से गौर से सुनिएगा, अल्फाज माने आपको लिखी सूरत में मिल जाएंगे। ठीक है, सबसे पहले हम गज़ल के तदरीसी मकासद हसरत मोहानी के शेरी असलूब के हवाले से बात करेंगे कि हसरत मोहानी की शेरी असलूब से वाक़फ़ियत दिलाना है। इस गज़ल के पढ़ने का मकसद ये है कि किस तरह का अशार कहते थे वो, तलबा में गज़ल की हैयत का अदारक पैदा करना। ठीक है, गज़ल किस हैयत में लिखी जाती है। ठीक है, क्या दो दो अशार की सूरत में होती है? ये हमेशा दो दो अशार की सूरत में होती है। गज़ल चार अशार की सूरत में नहीं होती। ठीक है, बंद की सूरत में नहीं होती, दो दो अशार की सूरत में लिखी जाती है। ठीक है, और इसके दो मफ़हूम लिए जाते हैं, एक हकीकी और एक मजाजी। ठीक है, हकीकी का ताल्लुक़ अल्लाह ताला की मोहब्बत से होता है, की तरफ से होता है, और मजाजी माने दुनियावी मोहब्बत। ठीक है, इसके बाद नंबर 3 पॉइंट पे देखिए, हज़रत मोहानी की असीरी और कैद मशक्क़त के ज़िक्र के साथ उसकी हसियाती शायरी का तारुफ़ करवाना। ठीक है, ये भी उस दौर के शायर हैं जब कैदोबंद की सोबतें लोगों ने बर्दाश्त की। ठीक है, शायरों ने भी, हुक्मरानों ने भी। ठीक है, उसके बाद हमने पढ़ना है कि तलबा को मतला और मक्ता के इस्तिलाही मफ़हूम से आगाह करना। ठीक है, मतला और मक्ता, मतला क्या है? किसी भी गज़ल का पहला शेर। मक्ता क्या है? आखिरी शेर। ठीक है, इसके बारे में भी आपको बताना। ठीक है, ये 3-4 बातें थी जिनका सरसरी तौर पर आपके लिए जानना ज़रूरी था। अब हम अशार की तरफ आते हैं, इसकी तशरीह को गौर से सुनिएगा। ठीक है, पहला शेर, मुसीबत भी राहत फ़िज़ा हो गई है, तेरी आरज़ू रहनुमा हो गई है। ठीक है, पहले शेर में शायर अपनी मुसीबतों और तकलीफ़ों का ज़िक्र करता है और कहता है, राहत फ़ज़ा होता है खुशगवार हो जाना या खुशी को बढ़ाने वाला। ठीक है, आरज़ू का मतलब होता है ख्वाहिशमंद, रहनुमा होता है रास्ता दिखाने वाला। ठीक है, कोई मुश्किल लफ्ज़ नहीं है। तो कहता है कि मैंने इतनी मुसीबतें उठाई हैं ज़िंदगी में कि अब वो मुसीबतें मेरे लिए खुशी बढ़ाने वाली बन गई हैं। ठीक है, कैसे? ठीक है, आप भी सोचते होंगे कि खुशी कैसे? कोई मुसीबत में कौन खुश होता है? लेकिन शायर कहता है कि मैं खुश हूँ मुसीबत में, क्योंकि मैंने तकलीफ़ें इतनी ज़्यादा उठाई हैं और इन तकलीफ़ों की वजह से मैं क्या है, अपने रब को याद किया। रब ने मेरे लिए आसानियाँ पैदा की। ठीक है, तो इस लिहाज से वो कहता है कि मेरे लिए मुसीबत जो है वो खुशगवार हो गई है। ठीक है, मुसीबत को कम करने वाली हो गई है, मुझे खुशी फराहम करनी है। क्यों? कि मैंने इस ज़रिए से अल्लाह तक पहुँचने का रास्ता अख्तियार कर लिया। ठीक है, तेरी आरज़ू रहनुमा हो गई है, तुझ तक पहुँचने की जो तमन्ना थी मेरी, वो मेरे लिए ये मुसीबत रास्ता बन गई है। ठीक है स्टूडेंट्स, यही लफ्ज़ी मतलब भी इसका यही है। आप अगर बिल्कुल सही मफ़हूम लिख देते हैं, आपको 2 मार्क्स मिल जाते हैं। ठीक है, कहीं भी नहीं जाएंगे वो 2 नंबर। आपको सही मतलब लिखना भी, ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के लिखने की ज़रूरत नहीं होती, सही मतलब बयान कर दें आप, आपका काम पूरा हो गया। ठीक है स्टूडेंट्स, समझ आ गई पहला शेर। उसके बाद देखिए, ये वो रास्ता है दयारे वफ़ा का, जहाँ बाद सरसर सबा हो गई है। ठीक है, रास्ता, रास्ता। ठीक है, राहगुज़र, दरबार वफ़ा यानी कि मुल्क या बस्ती, दयार बस्ती को कहते हैं। ठीक है, बाद सरसर तेज़ आंधी को कहा जाता है और सबा सुबह की ठंडी हवा। ठीक है, इसमें भी शायर हकीकी मोहब्बत की तरफ जाता है। पहले शेर में भी वो हकीकत बयान कर रहा था। ठीक है, खुदा की मोहब्बत हकीकत है। दूसरे शेर में भी वो हकीकी मानों में है कि दुनिया की तकलीफ़ें जो हैं वो मुझे अब डरा नहीं सकती। ठीक है,
کوئی بھی تیز آندھی جہاں باد سرسر صبا ہو گئی ہے، تیز آندھیاں جو ہیں وہ میرے لیے صبح کی ٹھنڈی ہوا بن چکی ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ میں اللہ کے راستے کی طرف جا چکا ہوں۔ یہ وہ راستہ ہے دیار وفا کا، ٹھیک ہے، یعنی کہ میرے میں اللہ کی محبت جاگ چکی ہے، میرے دل میں اللہ کی محبت ہے، ٹھیک ہے، دیار وفا اللہ کی طرف، ٹھیک ہے، کہ اللہ کی محبت ہے، تو جتنی بھی مصیبتیں میرے راستے میں آ رہی ہیں وہ مجھے ڈرا نہیں سکتی۔ تیز آندھیاں، باد سرسر، تیز آندھیاں، یعنی کہ تیز آندھی انسان کو ڈرا دیتی ہے نا، تو وہ کہتا ہے کہ یہ تیز آندھیاں جو ہیں وہ مجھے صبح کی ہوا معلوم ہونے لگی ہیں، ٹھنڈی، جو کہ روح کو تازہ کر دیتی ہے، ٹھیک ہے، تو اس طرح کی میں ان مصیبتوں سے اب گھبراتا نہیں ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دیکھیے اگلا شعر، میں درماندہ اس بارگاہ عطا کا، گناہ گار ہوں ایک خطا ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، اس میں بھی وہ اپنے اللہ تعالیٰ سے ہی مخاطب ہے، اس بارگاہ عطا کا، یعنی کہ اللہ کا دربار، جو اللہ تعالیٰ، اللہ کا دربار کہہ لیں، اللہ کے عطا کہہ لیں، ٹھیک ہے، درماندہ مین بچھڑا ہوا، گنہ گار گناہ کر جس سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے، خطا مین غلطی، کہتا ہے کہ ظاہر ہے انسان ہے، انسان سے غلطی ہوتی ہے، مجھ سے بھی غلطیاں ہوئیں، ٹھیک ہے، لیکن میں اب اس جو اللہ تعالیٰ سے بچھڑا ہوا میرا راستہ تھا، میں اس کو پہلے بھول چکا تھا، ٹھیک ہے، لیکن اب میں اس طرف لوٹ گیا ہوں، ٹھیک ہے، گناہ گار تھا، ٹھیک ہے، میں نے غلط کام کیے تھے، خطا ہوئی تھی مجھ سے، لیکن میں اب بچھڑا ہوا اپنی منزل کی طرف ہوں، ٹھیک ہے، میں اپنے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عطا کا طالب ہوں، ٹھیک ہے، کہ مجھے وہ عطا کرے، مجھے وہ خوشیاں نصیب کرے، ٹھیک ہے، میں نے اپنے گناہ کو قبول کر لیا، ٹھیک ہے، تو میں اب اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ گیا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دیکھیے، تیرے رتبہ دان محبت کی حالت تیرے شوق میں کیا سے کیا ہو گئی ہے، یعنی کہ رتبہ دان محبت کی قدر کرنے والا، یعنی کہ میں اللہ کی محبت کی قدر کرتا ہوں، ٹھیک ہے، یعنی کہ خدا جو ہے بڑا رحیم اور کریم ہے، ٹھیک ہے، وہ اپنے بندے کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا، ٹھیک ہے، اور وہ مجھے بھی یہ امید ہے کہ مجھے بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا، ٹھیک ہے، میں تجھ سے تیری محبت کی قدر کرنے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی محبت کی قدر کرنے والا ہوں، ٹھیک ہے، اور میں اس شوق میں کیا سے کیا ہو گیا ہوں، یعنی کہ میں دنیا جہان کو بھول چکا ہوں، میں تجھ سے ملنے کی آرزو کرتا ہوں کہ میں تجھ سے ملوں اور اپنی محبت کی انتہا کو پہنچ جاؤں، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس۔ اس کے بعد یہ آخری شعر مقتے کا شعر، ٹھیک ہے، پہلا شعر مطلع ہوتا ہے اور آخری شعر مقطع، اور مقتے میں کیا ہوتا ہے، شاعر اپنے آپ سے مخاطب ہوتا ہے، اپنا جو تخلص ہے وہ استعمال کرتا ہے، اپنے آپ سے مخاطب ہو کر بات کرتا ہے، ٹھیک ہے، پہنچ جائیں گے انتہا کو بھی حسرت جب اس راہ کی ابتدا ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، آخری شعر میں شاعر اپنی یہ بات نے یاد رکھ لیا کریں، ٹھیک ہے نا، جب آپ نے شاعر اپنے آپ سے مخاطب کرتا ہے تو وہ مقتے کا شعر ہے، اس میں وہ ہمیشہ اپنے آپ سے مخاطب ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ بھی جب تشریح آ جائے تو کہ غزل کا یہ آخری شعر ہے، اس میں شاعر اپنے آپ سے مخاطب ہے اور کہتا ہے کہ میں محبت کی انتہا کو، کہ اے حضرت میں محبت کی انتہا کو پہنچ چکا ہوں، اور محبت کون سی، اللہ تعالیٰ کی محبت، ٹھیک ہے، دنیاوی محبت کی بات نہیں کرتے، دنیا کی محبت کی بات نہیں کرتے، وہ اللہ تعالیٰ کی محبت کی بات کرتے ہیں، کہ میں اب اس راہ پہ چل گیا ہوں کہ میں ابتدا کر چکا ہوں کہ میں اللہ تعالیٰ کی محبت کو پا کے رہوں گا، اور اور یہ بھی نہیں کہ جانتا ہوں کہ موت برحق ہے اور آئے گی اور میں اللہ تعالیٰ کی محبت کو پا لوں گا، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، بالکل سمپل سی اس کی تشریح تھی، کوئی مشکل نہیں تھی، امید ہے کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی، آپ نے دھیان سے غور سے سنی ہوگی، اور اس کو اب آپ نے تیار کرنا ہے اچھے طریقے سے، اپنے الفاظ میں ان اشعار کی تشریح لکھیے جائے گا، چاہے 2 لائنوں میں لکھیے، 3 لائنوں میں لکھیے، لیکن مفہوم لکھنا ہے، میننگ آپ کو سارے بتا دیے ہیں، ٹھیک ہے، میننگ آپ کے واضح ہونے چاہیے، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، تو بس ٹھیک ہے، اگلے ویڈیو میں ہم اس کا ایکسرسائز ورک کر لیں گے، تو پھر آپ کی یہ غزل بھی اختتام پذیر ہو جائے گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹھیک ہے۔